बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज का ये हमारा दर्स रमज़ान के जो दुरूस हैं उनमें 11वां दर्स है। अगर आपको याद हो तो हमने गुज़श्ता दर्स में सूरह नहल की आयत नंबर 97, जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा। इसके हवाले से हमने गुफ्तगू की थी कि अगर मर्द और औरत अगर वो अच्छे अमल करें, नेक अमल करें, साले अमल करें, उसमें कोई फ़र्क नहीं है मर्द है या औरत है, शर्त क्या है, वह हुवा मुमिनुन, तो हम उसको पाकीज़ा ज़िंदगी बसर कराएंगे। मैंने कुछ मिसालें दी थी आपके सामने, कुछ अल्लाह वाले जिन्होंने अपनी ज़िंदगी पाकीज़ा ज़िंदगी बनाई और जिन्होंने अपने रब के रज़ा के ऊपर राज़ी हुए, ईमान का मज़ा चख लिया। मुझे अक्सर अपनी कौम याद आ जाती है। मैंने देखा कि गरीब गरीब लोग होते हैं, आपने उनको देखा होगा कई दफ़ा फुटपाथ के ऊपर बैठे हुए हैं, वहाँ पे बैठ के खाना खा रहे हैं। सारा दिन मेहनत मजदूरी करने वाले, ये ईंटें उठाने वाले, ये गारा उठाने वाले, ये मेसन, आप उसके करीब से गुजरते हैं तो आपको आवाज़ देते हैं, कहते हैं आप हमारे साथ खाना खाएं। आप उनसे पूछें आपके क्या हालात हैं, कैसी है, तो क्या कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे अजीज़ों, ईमान की लज्जत, एक बहुत बड़ी शख्सियत पैदा हुई हैं, इनका नाम इब्राहीम अदम। इनके बारे में आता है कि उन्होंने एक दफ़ा हुक्मरानों को देखा तो कहने लगे कि वल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा नहनु फी ऐशन, कहने लगे वल्लाहु लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा, उस रब की कसम जिसके अलावा कोई हाजत रवा, कोई मुश्किल कुशा नहीं है। नहनु फी ऐशन, हम उस ऐश के अंदर, उस लज्जत के अंदर हैं। लौ आलिमल मलूक, अगर हुक्मरानों को पता चल जाए कि हम किस मज़े के अंदर हैं, लजादलून बिस्सयूफ, तो वो तलवारें लेके आए, हमसे वो सादत, वो खुशियाँ, वो लज्जत जिसके अंदर हम हैं, उसको छीनने की कोशिश करें। हुक्मरानी बड़ी अच्छी है, बड़ा मज़ा है, लेकिन अब्दुल मलिक बिन मरवान, जो कि बहुत बड़ी हुकूमतों के ऊपर, बहुत बड़े आज के मुल्क उसके हुकूमत के अंदर शामिल थे, अब्दुल मलिक बिन मरवान जब उसकी मौत का वक्त आया, अपनी कुर्सी को किसी और के लिए छोड़ दिया, अपने महल की ऊपर की मंजिल पर मुंतकिल हो गया। उसने खिड़की को खोला, उसको दूर एक धोबी नजर आया जो बड़ी खुशी के साथ अपने कपड़े धो रहा था, गा रहा था, खुश था। उसने बड़ी हसरत के साथ कहा, उसने कहा या लैतनी कुन्तु गस्साला, उसने कहा काश मैं धोबी होता। या लैतनी कुन्तु नज्जारा, काश के मैं नज्जार होता, मैं बढ़ई होता, मैं तरखान होता, मैं कारपेंटर होता। या लैतनी कुन्तु हम्माला, काश के मैं सामान उठाने वाला कुल्ली होता। या लैतनी लम आल मिन अमरिल मोमिनीन शैयन, कि काश मैंने ये मुसलमानों की जिम्मेदारी न संभाली होती। सुम्मा मात। इमाम ताबईन सईद इब्न मुसय्यब रहमहुल्लाह को जब उसके बारे में पता चला कि उसने अपने आखिरी औकात में मरते वक़्त इस हसरत का इजहार किया है, तो कहने लगे कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलहुम यफिर्रून अलैना, उस अल्लाह का शुक्र है कि ये हुक्मरान जब फौत होते हैं तो ये हमारी तरफ आते हैं, वला नफिर्रु अलैहिम, हम इनकी तरफ नहीं जाते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, ईमान की लज्जत, उसका मज़ा ही और है। और जिस वक़्त ईमान की लज्जत नसीब हो जाती है, यकीन जानिए फिर उसकी कैफियत ये होती है,
اللہ والوں کے نزدیک الذهب عندہ مثل التراب، سونا ان کے نزدیک مٹی بن جاتا ہے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہتی ہے۔ 150 سال پہلے کی بات ہے، خلافت عثمانیہ، بڑی دنیا پر حکومت کی ہے عثمانیوں نے۔ دمشق کے اندر ایک بہت بڑی شخصیت تھے، بہت بڑے عالم دین تھے، ان کا نام تھا بدر الدین الحسنی، اپنے وقت کے بہت بڑے عالم تھے۔ عثمانی خلیفہ کو خواہش ہوئی، اس نے کہا کہ بدر الدین حسنی ان کو استنبول میں بلایا جائے، ان کی عزت کی جائے، تکریم کی جائے۔ اس نے اپنے وزیر اعظم کو بلایا، اس وقت ان کو صدر اعظم کہا جاتا تھا۔ اس نے صدر اعظم سے کہا کہ ایسا کرو، اپنے ساتھ بحری بیڑا لے کے جاؤ، فوجی لے کے جاؤ، دمشق میں جاؤ اور جا کے شیخ بدر الدین الحسنی کو میرا سلام پیش کرو اور ان سے کہو کہ ہماری خواہش اور تمنا ہے کہ آپ دمشق میں سے آپ استنبول تشریف لائیں، ہم آپ کی عزت کرنا چاہتے ہیں، تکریم کرنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ صدر اعظم نے اپنے ساتھ بحری بیڑا لیا، اپنے ساتھ فوجی لیے، اپنے ساتھ اپنا حاشیہ لیا اور استنبول آتا ہے۔ کون سے راستے سے آتا ہے؟ استنبول سے انطاکیہ، اور انطاکیہ سے بیروت، اور بیروت سے پیدل سفر کر کے دمشق میں پہنچتا ہے۔ کم و بیش 8-10 دن اس کو لگ گئے۔ جس وقت شیخ کے گھر میں پہنچا، بدر الدین الحسنی کے گھر میں، تو شیخ نماز پڑھ رہے تھے۔ جب سلام پھیرا، دیکھا صدر اعظم بیٹھا ہوا ہے۔ اس نے خلیفہ کا سلام پیش کیا، خلیفہ کا پیغام پیش کیا، کہنے لگا کہ میں آپ کو لینے کے لیے آیا ہوں، اپنے ساتھ بحری بیڑا لے کے آیا ہوں۔ اب انہوں نے ایک جملہ کہا، کہنے لگا لا ارغب، مجھے خواہش نہیں ہے، واپس چلا گیا۔ اب جس وقت یہ صدر اعظم استنبول کے قریب پہنچتا ہے، انطاکیہ پہنچتا ہے، تو اس کے دل میں خیال آیا، اس نے کہا کہ میں صدر اعظم، میں اتنا بڑا آدمی، میں ایک مولوی کو لینے کے لیے آیا تھا، اس نے میری بات نہیں مانی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں خلیفہ کو جا کے کیا جواب دوں گا؟ اس نے حکم دیا کہ واپس چلو۔ اس نے کہا کہ اگر وہ ویسے نہیں آتے تو زبردستی ان کو لاؤں گا۔ بات کو مختصر کرتے ہوئے بحری بیڑا واپس، صدر اعظم تھا، آرڈر چلا۔ انطاکیہ سے پھر بیروت آتا ہے، بیروت سے پھر دمشق آتا ہے، شیخ کے گھر میں پہنچا، اور حسن اتفاق کے شیخ پھر نماز پڑھ رہے تھے، بیٹھ کے انتظار کر رہا ہے۔ شیخ بدر الدین نے سلام پھیرا، کہنے لگے کہ ہم نے تو تم کو الوداع کر دیا تھا، تم پھر آ گئے ہو۔ صدر اعظم کے اوپر کپ کپی طاری ہو گئی، اور اس نے کہنے لگا نسیت ان اقبل یدک یا سیدی، کہنے لگا کہ میں جانے سے پہلے آپ کے ہاتھ کو بوسہ دینا بھول گیا تھا، میں بوسہ دینے کے لیے آیا ہوں۔ میرے عزیزو، فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم ان کو پاکیزہ زندگی عطا فرماتے ہیں جو اللہ والے بن جاتے ہیں۔ انشاءاللہ کل کا درس جو ہے وہ بھی ہمارا اسی موضوع کو ہم آگے بڑھائیں گے۔ اللہ رب العزت ہم کو ایمان کی حلاوت، ایمان کی لذت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔